बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम नंगे पाँव नंगे जिस्म बग़ैर ख़तनों के उठाए जाओगे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि उस पर मैंने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो क्या मर्द औरतें एक दूसरे को देखते होंगे? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक़्त मामला इससे कहीं ज़्यादा सख्त होगा, इसका ख्याल भी कोई नहीं कर सकेगा। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक खेमे में थे। आपने फरमाया, क्या तुम उस पर राज़ी हो कि अहले जन्नत का एक चौथाई रहो? हमने कहा कि जी हाँ। आपने फरमाया, क्या तुम उस पर भी राज़ी हो कि अहले जन्नत का तुम एक तिहाई हो? हमने कहा जी हाँ। आपने फरमाया, क्या तुम उस पर राज़ी हो कि अहले जन्नत का तुम निसफ़ रहो? हमने कहा जी हाँ। फिर आपने फरमाया कि इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, मुझे उम्मीद है कि तुम लोग उम्मत मुसलमा अहले जन्नत का हिस्सा होंगे, और ऐसा इसलिए होगा कि जन्नत में फर्मा बरदार नफ्स के अलावा और कोई दाखिल ना होगा, और तुम लोग शिर्क करने वालों के दरमियान तदाद में इस तरह होंगे जैसे स्याह बैल के जिस्म पर सफ़ेद बाल होते हैं या जैसे सुर्ख रंग के जिस्म पर एक स्याह बाल होता है। क़यामत के दिन सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम को पुकारा जाएगा, फिर उनकी नस्ल उनको देखेगी तो कहा जाएगा कि ये तुम्हारे बुज़ुर्ग दादा आदम हैं। पकाने पर वो कहेंगे कि लब्बैक। अल्लाह ताला फरमाएगा कि अपनी नस्ल में से दोज़ख का हिस्सा निकाल लो। आदम अलैहिस्सलाम अर्ज़ करेंगे, है परवरदिगार, कितनों को निकालूं? अल्लाह ताला फरमाएगा, फ़ीसद 99% दोज़ की एक जनती। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हम में 100 में 99 निकाल दिए जाएं तो फिर बाकी क्या रह जाएगा? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम उम्मतों में मेरी उम्मत इतनी ही तादाद में होगी जैसे स्याह बैल के जिस्म पर सफ़ेद बाल होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाएगा, ए आदम। आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे, हाज़िर हूँ, फरमा बरदार हूँ, और हर भलाई तेरे हाथ में है। अल्लाह ताला फरमाएगा, जो लोग जहन्नम में डाले जाएंगे इन्हें निकाल लो। आदम अलैहिस्सलाम पूछेंगे, जहन्नम में डाले जाने वाले लोग कितने हैं? अल्लाह ताला फरमाएगा कि हर 1000 में से 999। यही वो वक़्त होगा जब बच्चे गम से बूढ़े हो जाएंगे और हामला औरतें अपना हमल गिरा देंगी, और तुम लोगों को नशे की हालत में देखोगे, हालांकि वो वाकई नशे की हालत में ना होंगे। बिल्कुल अल्लाह का अज़ाब सख्त होगा। अस्तग़फ़िरुल्लाह। सहाबा को ये बात बहुत सख्त मालूम हुई तो उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर हम में से वो खुश नसीब शख्स कौन होगा? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें खुशखबरी हो, 1000 याजूज माजूज की कौम से होंगे, और तुम में से वो एक जनती होगा। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मुझे उम्मीद है कि तुम लोग अहले जन्नत का एक तिहाई हिस्सा होगे। रावी ने बयान किया कि हमने उस पर अल्लाह की हम्द बयान की और उसकी तकबीर कही। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मुझे उम्मीद है कि आधा हिस्सा अहले जन्नत का तुम लोग होंगे। तुम्हारी मिसाल दूसरी उम्मतों के मुकाबले में ऐसी है जैसे
کسی سیاہ بیل کے جسم پر سفید بالوں کی معمولی تعداد ہوتی ہے، یا وہ سفید داغ جو گدھے کے آگے کے پاؤں پر ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم یقوم الناس اللہ رب العالمین کی تفسیر میں فرمایا کہ تم میں سے ہر کوئی سارے جہانوں کے پروردگار کے آگے کھڑا ہوگا، اس حال میں کہ اس کا پسینہ کانوں کی لو تک پہنچا ہوا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن لوگ پسینے میں شرابور ہو جائیں گے اور حالت یہ ہو جائے گی کہ تم میں سے ہر کسی کا پسینہ زمین پر 70 ہاتھ تک پھیل جائے گا اور منہ تک پہنچ کر کانوں کو چھونے لگے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلے جس چیز کا فیصلہ لوگوں کے درمیان ہوگا وہ ناحق خون کے بدلہ کا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے کسی بھائی پر ظلم کیا ہو تو اسے چاہیے کہ اس سے اس دنیا میں معاف کروا لے، اس لیے کہ آخرت میں روپے پیسے نہیں ہوں گے۔ اس سے پہلے معاف کرا لیں کہ اس کے بھائی کے لیے اس کی نیکیوں میں سے حق دلایا جائے گا، اور اگر اس کے پاس نیکیاں نہ ہوں گی تو اس مظلوم بھائی کی برائیاں اس پر ڈال دی جائیں گی۔ کہا کہ ہم سے سعید نے بیان کیا، ان سے قتادہ نے بیان کیا، ان سے ابو المتوکل ناجی نے، اور ان سے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومنین جہنم سے چھٹکارا پا جائیں گے، لیکن دوزخ و جنت کے درمیان ایک پل پر انہیں روک لیا جائے گا، اور پھر ایک دوسرے پر ان مظالم کا بدلہ لیا جائے گا جو دنیا میں ان کے درمیان آپس میں ہوئے تھے، اور جب کانٹ چھانٹ کر لی جائے گی اور صفائی ہو جائے گی تب انہیں جنت میں داخل ہونے کی اجازت ملے گی۔ پس اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، جنتیوں میں سے ہر کوئی جنت میں اپنے گھر کو دنیا کے اپنے گھر کے مقابلے میں زیادہ بہتر طریقے پر پہچان لے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے حساب میں خود خرادی کی گئی اس کو ضرور عذاب ہوگا۔ وہ کہتی ہیں کہ میں نے عرض کیا، کیا اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان نہیں ہے؟ پھر ان قریب ان سے ہلکا سا لیا جائے گا۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے مراد صرف پیشی ہے۔ مجھ سے عمر بن علی نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم سے جہجیہ نے بیان کیا، ان سے عثمان بن اسودہ نے، انہوں نے کہا میں نے ابن ابی ملیکہ سے سنا، کہا کہ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے سنا، انہوں نے کہا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا ہی سنا۔ اور اس روایت کی متابعت ابن جرجہ، محمد بن سلیم، ایوب اور صالح بن رستم نے ابن ابی ملیکہ سے کی ہے۔ انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے، اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ قیامت کے دن کافر کو لایا جائے گا اور اس سے پوچھا جائے گا کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر زمین بھر کر تمہارے پاس سونا ہو تو کیا سب کو اپنی نجات کے لیے فدیہ میں دے دو گے؟ وہ کہے گا کہ ہاں، تو اس وقت اس سے کہا جائے گا کہ تم اس سے بہت آسان چیز کا دنیا میں مطالبہ کیا گیا تھا۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ پاک معاف فرمائے۔ صدقہ جاریہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔